आग से तबाह गुल प्लाजा में लापता 83 अफराद की तलाश। सर्च ऑपरेशन के दौरान एक और लाश निकाल ली गई। जाम बहक अफराद की तादाद 28 हो गई। चीफ फायर ऑफिसर मोहम्मद हुमायूं का कहना है कुछ मकामात पर धुएं से मुश्किलात हैं, मलबा बहुत ज्यादा है, एक हफ्ता लग सकता है। डायरेक्टर SPCA का कहना है इमारत बहुत खतरनाक हो चुकी, बकिया इमारत को लाजमी गिराना होगा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का कराची में 3 रोज में फायर सेफ्टी सिस्टम नस्ब करने का अल्टीमेटम। SPCA ने चेयरमैन आबाद को गैर महफूज इमारतों की फहरिस्त भी भिजवा दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 18वीं तरमीम ढकोसला करार दे दी। कौमी असम्बली में सानह गुल प्लाजा पर बहस के दौरान वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा आग ने कराची में खतरे की घंटी बजाई है। कराची समेत हर शहर में मौसर बल्दियाती निज़ाम होना चाहिए। आइन में तरमीम करके मौसर बल्दियाती निज़ाम लाना होगा। PP रहनुमा शहला रजा ने ख्वाजा आसिफ को जवाब दिया 18वीं तरमीम पर जाएंगे तो सुन लें, सिंध पहले मुल्क था, क़ब्ले मसीह के नक्शे उठाकर देख लें, लोगों के दिलों की क्या क्या भड़ास सामने आ गई। PP रहनुमा शहला रजा ARY न्यूज़ का प्रोग्राम छोड़कर चली गईं। प्रोग्राम एंकर ने शहला रजा के आज असेंबली में दिए गए बयान को दोहराया तो वो नाराज हो गईं। बोली मेरे बयान को तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया जा रहा है, मुझ पर इल्जाम लगाए गए, इसका जवाब दूंगी। दूसरे मेहमानों को टाइम देने पर शहला रजा नाराज, प्रोग्राम छोड़कर चली गईं। गुल प्लाजा में गैर कानूनी तामीरात बानी MQM के गार्ड गोगा ने कराई। कराची के कातिल जबरदस्ती मंजिलें बनवाते थे। PP रहनुमा कादिर पटेल कहते हैं ये चाइना कटिंग कहां से आई, कराची के पार्क कहां गए, किसने नाजायज कटिंग की। MQM सिंध हुकूमत में पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी रही। सिंध के मसाइल में MQM बराबर की शरीक है। आग लगी तो के इलेक्ट्रिक को खुद फोन करके फौरी बिजली बंद कराई। सदर गुल प्लाजा एसोसिएशन तनवीर पास्ता का एतराफ। प्रोग्राम 11th आवर में बताया आग लगने की इत्तला मिली तो प्लाजा में ही मौजूद था, अगर इलेक्ट्रिक वायरिंग में आग लग जाती तो ज्यादा जानी नुकसान हो सकता था। आग बुझाने के लिए सिलेंडर और फायर बॉल्स मौजूद थे, लेकिन इमरजेंसी एग्जिट लाइट्स नहीं लगी हुई थीं। वज़ीर आज़म वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम इजलास में शिरकत के लिए स्विट्ज़रलैंड पहुंच गए। वो आलमी इक़्तिसादी फोरम से खिताब और मुख्तलिफ इजलासों में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म की आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी मुतवक्के। आलमी इक़्तिसादी फोरम की शराकतदारी में बिजनेस राउंड टेबल में भी शरीक होंगे। वज़ीर आज़म मुआशी इस्तेहकाम के लिए इस्लाहात और बेहतर होते मुआशी अशारियों पर रोशनी डालेंगे। पाकिस्तान के इस्तेहकाम से मुताल्लिक़ ट्रिपल O प्रोग्राम पर बात होगी। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल पुलिस एकेडमी का दौरा। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वजीर दाखिला और दीगर आला हुकाम हमरा थे। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने यादगार शहादा पर हाजिरी दी और फूल रखे। फील्ड मार्शल ने कहा कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ इंटर एजेंसी ताउन इंतहाई अहमियत रखता है। बेटे के बगैर कैसे घर जाऊं, माँ को क्या मुंह दिखाऊं, जवान बेटे को देखने की आस, बूढ़ा बाप 4 दिन से घर न गया। गुल प्लाजा के बाहर बेटे का मुंतजिर मोहम्मद रफीक ARY न्यूज से बात करते हुए रो पड़ा। 22 साला बेटे आरिफ को देखने के लिए राख के ढेर पर नजरें जमा रखी हैं। कहते हैं घर वालों से बहाने बना रहा हूँ, बेटा मिल रहा है ना कोई मालूमात। डॉक्टर आयशा, उनके शौहर उमर नबील और बेटा अली भी लापता। गाड़ी पार्किंग वाले को देकर गुल प्लाजा में शॉपिंग के लिए गए थे। उमर के भाई ने बताया आखिरी बात ये हुई थी कि पहली मंजिल पर हैं, धुआं बहुत है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा। सजावल के नौजवान आमिर के अहले खाना भी शदीद परेशान। अहले खाना का कहना है आमिर ने बहन को फोन पर बताया था मेरा दम घुट रहा है, उसके बाद कोई राब्ता न हुआ। सेल्समैन तनवीर बेटे को सिम दिलाने का वादा करके गए थे। बेटा कहता है क्या मालूम था कि अब्बू लौट कर नहीं आएंगे। शॉपिंग के लिए आने वाली कई खवातीन और बच्चों का कुछ नहीं पता। 28 लाशें निकाली जा चुकी हैं, 83 अफराद लापता रिपोर्ट हुए।
کراچی کے گل پلازا میں لگی آگ 4 دن بعد مکمل نہ بجھائی گئی. وقفے سے عمارت کے مختلف حصوں میں شعلے بھڑک رہے ہیں. رضاکاروں کو شدید دشواری کا سامنا. گل پلازا کا 40% حصہ گر چکا. باقی عمارت بھی انتہائی مخدوش ہے. متاثرہ عمارت کا ملبہ پاک کالونی میں واقع KMC گراؤنڈ میں ڈمپ کیا جا رہا ہے. تقریباً 75 ٹرک ملبہ منتقل کر دیا گیا. ملبے میں کپڑے کے تھان، برتن، کھلونے سمیت قیمتی سامان بھی شامل ہے. امدادی کارروائیوں کے دوران ریسکیو اہلکاروں کو پیسوں سے بھری پیٹی ملی جو انہوں نے انتظامیہ کے حوالے کر دی. عمارت کی چھت پر موجود گاڑیوں، موٹر سائیکلوں اور جنریٹرز کو اتار لیا گیا. گل پلازا سے متصل رمپا پلازا کے 2 پلر بھی ٹوٹ گئے. ایک حصہ گرنے کا خطرہ ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا 3 روز میں فائر سیفٹی سسٹم نصب کرنے کا الٹیمیٹم. SBCA نے چیئرمین آباد کو غیر محفوظ عمارتوں کی فہرست بھی بھجوا دی. ہے گل پلازا کی فائل بند ہوئی تو استعفیٰ دے دوں گا. گورنر سندھ کا اعلان. کہا یہ فائل اب بند نہیں ہوگی. ثانیہ گل پلازا سے سبق سیکھنا ہوگا. کراچی کا مزید کوئی پلازا خونی بنا ہوا ہے یا بننے جا رہا ہے تو روکنا ہوگا. کامران ٹسوری کہتے ہیں ثانیہ پر 2 دن سے سو نہیں پایا. متاثرین کی چیخو پکار کانوں میں گونج رہی ہے. گل پلازا واقعے کا ازالہ کرنا ہے. الزام تراشی نہیں کرنی. تاجر برادری کے زخموں پر مرہم رکھنا ہے. تمام پلازوں میں فائر سیفٹی کا بندوبست کرنا ہے. گورنر سندھ نے تجویز دی گل پلازا کے دکانداروں کو صدر کے خالی پارکنگ پلازا میں شفٹ کر دیا جائے. آگ گل پلازا نہیں ہمارے دلوں میں لگی ہے. کسی نہ کسی کو تو ذمہ داری لینا ہوگی. MQM رہنما فاروق ستار نے کہا 140A کے تحت اختیارات دینا انتظامی تقسیم کا مسئلہ ہے. اس کو سیاست کی نظر نہ کریں. امین الحق نے کہا اسلام آباد کی 2.5 گھنٹے کی پریزنٹیشن میں سب اچھا ہے کا نعرہ لگایا جاتا ہے. گل پلازا میں لگنے والی آگ کا جواب کون دے گا؟ وفاق نے کراچی کو 52 فائٹرز دیے تھے. آج صرف 36 کام کر رہے ہیں. افغانستان سے لوگوں کو لا کر بسانا فاش غلطی تھی. وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی ورکشاپ میں خیبر پختونخوا کے شرکاء سے خطاب. کہا 40 لاکھ افغان پاکستان آئے. خیبر پختونخوا نے دل سے مہمان نوازی کی. پاکستان کو کیا ملا؟ داخلی و خارجی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جامع حکمت عملی بنا رہے ہیں. خیبر پختونخوا کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے. NFC کی مد میں صوبے کو 647 ارب روپے نہیں ملے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو کبھی دہشت گرد تو کبھی اسمگلر کہا جاتا ہے. PTI رہنما اسد کیسر کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. وزیر مملکت طلال چودھری کا کہنا تھا خیبر پختونخوا PTI کی پالیسی اور حکومت کی نالائکی کی وجہ سے جل رہا ہے. وہاں فورنسک لیب تک نہیں ہے. ان کی نالائکی کی وجہ سے پورا پاکستان دہشت گردی کا شکار ہوتا ہے. علامہ راجہ ناصر عباس سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بن گئے. خطاب میں کہا کوشش کریں گے سینٹ عوام کے زخموں پر مرہم رکھنے میں کامیاب ہو. پاکستان مادر وطن ہے. ان حالات سے نکلنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. نون لیگ کے رہنما سینیٹر رانا ثناء اللہ نے کہا ماضی میں الجھے رہنے کے بجائے مستقبل کی طرف بڑھنا چاہیے. آئے مل بیٹھ کر معاملات پر گفتگو کرتے ہیں. کیا سیاسی لوگوں کو پہلے جیلوں میں نہیں ڈالا گیا؟ لے کر رہیں گے گرین لینڈ. امریکی صدر کی ضد برقرار. ٹرمپ نے کہا امریکہ کی قومی سلامتی کے لیے گرین لینڈ ضروری ہے. یورپ، روس، یوکرین جنگ پر توجہ دے. گرین لینڈ کے حصول تک ڈنمارک سمیت 8 یورپی ملکوں پر ٹیرف لگانے کا پھر اعلان. ڈنمارک کی وزیر اعظم نے کہا مسئلہ صرف گرین لینڈ یا ڈنمارک تک محدود نہیں رہے گا. عالمی نظام خطرے میں ہے. یورپ کے خلاف جنگ چھیڑی گئی تو جواب دیا جائے گا. نئے ٹیرف دباؤ کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں. یورپ کو کمزور کرنا ناقابل قبول ہے. فرانس کے صدر کی ٹرمپ کی پالیسیوں پر تنقید. میکرون نے ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب میں کہا امریکہ پابندیوں کے ذریعے اپنا تابع کرنا چاہتا ہے. یورپ کو اہم شعبوں میں چین کی سرمایہ کاری کی ضرورت ہے. ہم اصولوں سے آری دنیا کی طرف بڑھ رہے ہیں. سامراجی سوچ دوبارہ ابھر رہی ہے. جرمنی نے ٹرمپ کی ٹیرف دھمکیاں ناقابل قبول قرار دے دی. یورپی کمیشن کا کہنا ہے کہ یورپی یونین کے تحفظ کے لیے ہر ضروری قدم اٹھائیں گے.
तजारती जंगों में कोई फाते नहीं होता, पाबंदियों के बजाय खुले मौशी निजाम की तरफ बढ़ना होगा। चीन के नायब वजीर आजम का वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब, कहा इक्तिसादी आलमगीरियत तारीख का फितरी अमल है जिससे चीन समेत कई मुल्कों ने फायदा उठाया और तेजी से तरक्की की। टैरिफ जंगी सिर्फ नुकसान पहुंचाती हैं, इनसे पैदावार और तजारती अखराजात बढ़ते हैं, आलमी मईशत तकसीम होती है और वसाइल की मुनसिफाना तकसीम मुतासिर होती है। तरक्याती मंसूबों पर अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, ब्यूटिफिकेशन प्लान लाजमी होना चाहिए। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर से खिताब, कहा शहरों में स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब और ग्रीन बेल्ट्स का तहफ्फुज यकीनी बनाया जाए। पुराने मैनहोल्स बंद करना भी आपकी जिम्मेदारी है, मैनहोल्स के लेवल सड़क के बराबर होना चाहिए। लोग मोटरसाइकिल चलाते हुए ढक्कन से टकरा कर गिर जाते हैं। मंसूबे की तकमील के बाद किसी भी महकमे को सड़क खोदने नहीं देंगे। नून लीग में शरीफ फैमिली और पीपल्स पार्टी में भुट्टो जरदारी का राज है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, हमारा बुनियादी इंतखाबी निजाम गला सड़ा है। हुकूमत की दो नाम निहाद बड़ी जमातों में जागीरदाराना निजाम है, वर्कर पार्टी चेयरमैन नहीं बन सकता। जमात इस्लामी ने पंजाब बल्दियाती एक्ट के खिलाफ रेफरेंडम के नताइज का ऐलान कर दिया। 99.7% लोगों ने बल्दियाती एक्ट मुस्तरद कर दिया। हाफिज नईम ने कहा, बल्दियाती एक्ट वापस न लिया गया तो 15 फरवरी को पंजाब असेंबली का घेराव करेंगे।